Praise the Lord. Praise the Lord. हर दफा कोई ना कोई कलाम के शुरू में बात करता हूं, और आज भी ये कि खुदावंद को जानने की जितनी आपकी सिंसियर एफर्ट्स हैं, ठीक है, सिंसियर एफर्ट्स का मतलब है कि वो इंसानी दिखावे के लिए नहीं है, हमारे अपनी सेटिस्फेक्शन के लिए ना, फूफा के लिए नहीं है, ना ही ये कि दुनिया जाने कि मैं कितना जो है वो नॉलेजेबल हूं। ऐसी एफर्ट्स जो हैं जो आपकी सेल्फ ग्रेटिफिकेशंस के लिए नहीं होती, बल्कि खुदा की कुदरत को जानने के लिए होती हैं। याद रखिए, उसमें जब कभी भी अगर कभी मिस्टेक भी हो जाए, अगर आप समझें कि मेरे मुंह से निकले हुए लफ्ज जो हैं ये गुस्ताखी ठहरे हैं, ब्लास्फेमस हैं, खुदा के हुजूर निकम्मे अल्फाज की तरह हैं, यकीन जानिए मेरा बड़ा ईमान है कि खुदावंद आपकी उन बातों को हिसाब में नहीं लाएगा। क्यों? एवरी एफर्ट ऑफ योर्स जो आप सिंसियरिटी के साथ उसको खोज करने में लगाते हैं, उसको जानने में लगाते हैं, वहां कहीं गलती भी हो जाए, खुदावंद उसके लिए आपको सजावार नहीं ठहराएगा, बल्कि खुदा की जात को इस बात की खुशी होती है कि कोई अपने दिल से, अपनी जान से, अपने पूरी ताकत से और अक्ल से खुदा को जानने की कोशिश कर रहा है और उसके लिए रास्ते निकलते हैं। ठीक है, आज की जो बातचीत है वो भी एक ऐसी एफर्ट है, बहुत आगाज है उस बात का, और कलीसियाओं में बहुत कम शायद इस बात पर बात की जाती है। मैं ये नहीं कहता हूं कि नहीं की जाती, मैंने कम से कम आज तक किसी खादिम को अपने इन गालिबन 26-27 साल जो करियर है मेरा चर्च के साथ, उसमें मैंने नहीं कभी सुना कि किसी शख्स ने इस पे बात करी हो। लेकिन ये कुछ जरूरी नहीं कि मेरे कानों तक नहीं पहुंची तो ये बात कभी हुई नहीं, हुई है। दुनिया भर में खुदा ने बहुत सारे अपने लोगों को रखा है जिन पर वो अपने मुकाशफात को खोलता है। आइए, ये आगाज है, ठीक है, इसमें मिस्टेक्स भी होंगी, चैलेंजेस भी होंगे, दिमाग की दही भी होगी, दिमाग उथल पुथल होगा, डिस्टर्ब होगा, मुस्तरब होगा, और जब ये सब कुछ होता है फिर ही तो खोज का मजा आता है, जहां पर ये लगता है आज पादरी साहब ने पता नहीं किधर का कलाम सुनाया, आज इसने पता नहीं क्या बात कर दी है। भाई ढूंढो, खादम गलत है या खुदा का कलाम ही कुछ ऐसी बात कर रहा है, कहां कहां गलती हुई है, उस गलती को ढूंढने ढूंढने में हम सच्चाई की राह पर निकल पड़ते हैं। आज का कलाम ज़बूर 97 और उसकी दूसरी आयत, ज़बूर 97 97 उसकी दूसरी आयत, वहां पर लिखा है, बादल और तारीकी उसके इर्द गिर्द हैं। क्या है? खुदा के इर्द गिर्द क्या है? बादल भी है और तारीकी है, क्लाउड एंड थिक डार्कनेस। God is covered by the cloud and thick darkness. अगली बात, सदाकत और अदल उसके तख्त की बुनियाद है। Righteousness and justice are the foundations of his throne. आग उसके आगे आगे चलती है। अब डरावना सा खुदा, मतलब हमारे लिए जो है बड़ी डरावनी सी पिक्चर है। अब पहली तो बात है वो क्लाउड में है, फिर गहरी तारीकी में रहता है, फिर आग उसके आगे आगे चलती है और चारों तरफ उसके मुखालफों को भस्म कर देती है। उसकी बिजलियों ने जहान को रोशन कर दिया है। जमीन ने देखा और कांप गई, जमीन ने देखा और कांप गई। ये जमीन जो है हमारी अर्थ की बात नहीं, प्लेनेट अर्थ की बात नहीं हो रही, क्योंकि प्लेनेट अर्थ की कौन सी आंखें हैं कि जो खुदा को देखती है। खुदा की जमीन जो है, प्लेनेट अर्थ जो है, वो इंसान के साथ जुड़ा है। इंसान जो है वो दीदे रखता है और खुदा को देखने की कोशिश करता है, या दिमाग या सोच ख्याल की आंखें रखता है, स्पिरिचुअल इंसाइट रखता है कि खुदा को जानने की कोशिश करे। जमीन ने देखा और कांप गई, खुदावंद के हुजूर पहाड़ मोम की तरह पिघल गए। दिस इज व्हाट व्हेन गॉड लुक एट समथिंग विद द फ्यूरी,
This is the picture of a furious God with the full glorified image. जब वो देखता है तो लिखा है कि पहाड़ जो हैं वो मोम की तरह पिघल जाते हैं। यानी सारी जमीन के खुदावंद के हुजूर आसमान उसकी सदाकत को जाहिर करता है। Praise the Lord. आज का जो हवाला है हम उस पर बात करेंगे डार्क थिक क्लाउड पर। तारीकी जो है हम उस पर बात करेंगे कि तारीकी क्या है। जब भी तारीकी का जिक्र आता है, तारीकी की बात आती है, तो हम फटाफट जो है द डार्कनेस ऑफ सिन की तरफ चले जाते हैं। जब कभी भी तारीकी की बात आती है तो हम कहते हैं सूरज गुरूब हो गया, सब दुनिया पर या जमीन पर जो है इस वक्त साया है, हाफ ऑफ द अर्थ जो है वो इस वक्त तारीक हो गई है। तारीकी क्या खुदा को अपने गिर्द जो है वो तारीकी रखने के लिए किसी सिनफुल डार्कनेस की जरूरत पड़ती है, शैतान की जरूरत पड़ जाती है कि उससे जो है वो गहरी तारीकी ले ले और अपने चौगिर्द रख ले, या फिर किसी तरह से और जो हवाले बाइबल मुकद्दस में जो जिक्र है जिनका ताल्लुक खुदा की इसके साथ जुड़ा है, उसके तख्त के साथ जुड़ा है, ऐसी बात हरगिज नहीं है। रोशनी की हमें जरूरत है, खा वो कलाम की हो, वो खुदा के जलाल की हो, खा वो सूरज की हो, चांद की हो, या सितारों से निकलने वाली रोशनी हो, ये हमारे लिए है। खुदा के नजदीक इन चीजों का क्या मतलब है? हम रोशनी रोशनी रोशनी, खुशहाली खुशहाली खुशहाली, हर चीज जो है हम इसी तरह से जो है वो इन चीजों को जानते रहते हैं और हम जो है इसी में जीना चाहते हैं। आप जानते हैं कि तारीकी भी उतनी ही अहम है जितनी कि रोशनी। अगर फिजिकल देखा जाए, फिजिकल वर्ल्ड में देखा जाए, तारीकी भी उतनी ही जरूरी है जितनी के रोशनी। सबसे बड़ी एग्जांपल ये है, इंसानी जो जिंदगी है, ह्यूमन लाइफ स्टार्ट्स इन डार्कनेस। मेडिकली स्पीकिंग, ह्यूमन लाइफ स्टार्ट्स इन डार्कनेस, डेवलप्स इन डार्कनेस, और जब किसी काबिल होती है तो रोशनी देखती है। ये इंसानी जिंदगी की बात है। अगर इंसानी जिंदगी को तारीकी ना मिले, इसकी नींद मुकम्मल नहीं होती। डार्क डीप साइकिल जो है, आप उसमें सोते हैं, मैं उसमें आराम करता हूं। और अगर किसी का जो है वो स्लीपिंग साइकिल जो है या स्लीप साइकिल जो है डिस्टर्ब होता है, तो वो कार्डियोवैस्कुलर और इसके साथ साथ न जाने कितनी चीजें जो हैं वो घर कर जाती हैं इंसानी जिस्म में। क्योंकि डार्क स्लीप साइकिल जो है उसका वो कंप्लीट नहीं होता, डिस्टर्ब होता है। और सोने के लिए अगर आप धूप में भी जब आप सोते हैं तो क्या करते हैं, कम से कम आंखों पर कुछ चीज रख लेते हैं। जिस्म बाकी किन्ने तो रोशनी नहीं देखनी, लेकिन एटलीस्ट कोशिश लोग करते हैं कि आंखों के रास्ते जो है ना कुछ भी रोशनी जो है वो मेरे दिमाग तक ना पहुंचे। क्या डार्कनेस जो है वो इतनी ही बुरी है कि हम इससे इतना ही नफरत करते हैं कि अपने बच्चों को, छोटे छोटे बच्चों को जब छोटे छोटे होते हैं हम उन्हें डराना शुरू कर देते हैं, ओए उठे नेरा आएगा, उठे ना जाए तो कोई कीड़ा बैठा होएगा। हम शुरू ही से खुद को भी और बच्चों को भी, हाँ खदशात होते हैं, होता है प्रॉब्लम, लेकिन हम तारीकी से हम अपनी औलाद को क्यों डराते रहते हैं? क्या ये तारीकी जो हमारी रात की है या दिन के टाइम में कमरे में जो है रोशनी की अदम मौजूदगी है, सूरज के गुरूब होने के सबब से है, क्या हम ये सोच सकते हैं कि ये हमारे खुदाबंद की तरफ से है? हमारे लिए उसने ये दिन के इस हिस्से को उसने तारीक किया ताकि हमारी बॉडी रिकवर हो सके। जो कुछ सारे दिन में इसमें तोड़फोड़ हुई है, इसके सेल्स फिर से जो है रिकवर कर सकें, हील हो सकें, ताकि जिंदगी जो है वो चलती रहे। मेडिकली हमारी बॉडी जब सोते में
اور رات کے پہروں میں آرام کی حالت میں خود سے ریکور ہوتی ہے میکسیمم، اگر ہم اسے ہونے دیں تو۔ یہ بدن خدا کا ہے اور خدا کا روح اس میں بسا ہوا ہے۔ اب بات یہ کرتے ہیں ہم کہ کس طرح سے یہ تاریکی جو ہے شروع ہی سے خدا کی ذات کے ساتھ جڑی ہوئی تھی، اور یہ تاریکی جو ہے وہ کہاں سے ہے؟ جو اگر جینیسس چیپٹر 1 اور اس کی دوسری آیت اگر آپ پڑھیں، بلکہ پہلے ہی سے لکھا ہے کہ خدا نے ابتدا میں زمین اور آسمان کو پیدا کیا۔ زمین ویران اور سنسان تھی اور گہراؤں کے اوپر اندھیرا تھا، اور خدا کی روح پانیوں پر جنبش کرتی تھی، اور خدا نے کہا کہ روشنی ہو جا۔ خدا نے روشنی پیدا کی ہے، تاریکی اس کے ساتھ پہلے ہی سے موجود تھی۔ He took the light out of the darkness. اس نے پیدا کیا اسے، اور پھر اس نے روشنی کو اور تاریکی کو جدا کر دیا۔ اس نے کہا یہ اچھا ہے۔ جس تاریکی میں، جس ابر کی تاریکی میں، جس تھک ڈارکنس میں وہ خود رہتا ہے، وہ تو اچھا ہے ہی۔ اس نے کہا روشنی بھی اچھی ہے، اسے ہونا چاہیے، اس سے منظر عام پر آنا چاہیے۔ اور جو روشنی اس نے اس وقت پیدا کی وہ آج کی ہمارے سورج کی روشنی نہیں ہے، وہ مختلف ہے، وہ اس کی اپنی قدرت ہے اور وہ خدا ہی کے لیے ہے۔ اس بات میں سے اور کئی بھید نکل سکتے ہیں۔ تھیولوجینز، خداوند نے جو زمین پر بہت سارے خادموں کو جو ہے علم الہیات سے، اپنے علم سے نوازا ہے، اس میں سے بہت ساری اور باتیں کر سکتے ہیں اور کریں گے بھی، آنے والے دنوں میں یہ باتیں آپ تک پہنچیں گی بھی۔ خدا بذات خود جہاں موجود ہے، وہ اپنے آپ کو جو ہے وہ تاریک بادل میں یا ابر کی تاریکی میں رکھتا ہے۔ اس کی کچھ وجوہات جو ہمیں سمجھ آتی ہیں وہ ہم بیان کریں گے، جو سمجھ نہیں آتی اس کے لیے ہم خدا سے دعا ہی کر سکتے ہیں کہ خدا ہمیں وہ باتیں بھی سکھا جس کا علم ہمیں نہیں ہے۔ اس کی ایک بڑی اگزامپل جو ہے وہ یہ ہے کہ موسیٰ کو لوگوں نے کہا کہ بھائی خدا تجھ سے ہی بات کرتا ہے، خدا تیرے ہی نزدیک آتا ہے، تو ہی اس کی آواز سنتا ہے، ہم کہاں ہیں، کس کھاتے میں ہیں؟ ہم سے بھی خدا بات کرے، ہمیں بھی وہ وہاں مصر سے لے کر آیا ہے، ہمارے لیے بھی اس نے بڑی کوشش کی ہے، ہم بھی خدا سے ملنا چاہتے ہیں۔ خدا نے ایک پروٹوکول دیا، اس نے کہا پہاڑ کے گرد جو ہے ان سے کہا جمع ہو جائیں، لکیر کھینچ دے، اور کوئی شخص اس لکیر سے، اس نشان سے اندر نہ آئے، مر نہ جائے۔ لوگ جمع ہو گئے، انتظار کرنے لگے، اور پھر وقت مقررہ پر اس پہاڑ کے ارد گرد بادل چھانے لگا، بجلیاں کڑکنے لگیں، بادل گرجنے لگے، آوازیں آنے لگیں، شور ہوا، لوگ بھاگے، کہنے لگے موسیٰ تیرا خدا تو بہت ڈراؤنا ہے، یہ تو بڑی بڑی آوازیں نکالتا ہے، تم ایسے کرو، تم خود ہی بات کر لو، ہم جا رہے ہیں، اور جو کچھ تمہارا خدا کہے وہ ہمیں بتا دینا۔ اگلی بات جو ہے وہ یہ ہے کہ موسیٰ کو خدا نے جب پاس بلایا تو اس نے اسے کہا کہ اسے گہری تاریکی میں جو ہے وہ بھیجا کہ وہ وہاں بیٹھے، اور خدا پھر لکھا ہے کہ خدا موسیٰ سے ایسے، یہ وہاں حوالہ نہیں ہے، یہ کہیں اور ہے، خدا موسیٰ سے ایسے باتیں کرتا تھا روبرو جیسے کوئی دوست سے باتیں کرتا ہے، 1 to 1 آئی کانٹیکٹ بنا کے، چہرے پر نگاہ کر کے۔ پر مقدر دیکھیے، موسیٰ جی ہیں وہ تاریکی میں بیٹھے ہیں، وہ خدا کو دیکھ نہیں سکتے، پر خدا دیکھ سکتا ہے، خدا اس پر نگاہ کر سکتا ہے کہ موسیٰ کہاں بیٹھا ہے۔ کیوں؟ اس تاریکی کا مطلب کیا وہ شیطنت کی تھی؟ وہ ڈیول سے آئی تاریکی تھی؟ یہ خدا کے اپنے ابر کی جلال کی تاریکی تھی، وہ چادر تھی جو اپنے جلال ہی کی تھی، جس میں اس نے موسیٰ کو لپیٹ کر رکھا تھا کہ جب میں اس سے بات پچھلی دفعہ یہ گچ کھا گیا تھا، فینٹ ہو گیا تھا، بے ہوش ہو گیا تھا، اب میں چاہتا ہوں یہ مر نہ جائے، لہٰذا خدا نے اسے اپنی قدرت کی
अपने गहरे बादलों की तारीकी में लपेटा, उसे वहां पर रखा ताकि जब मैं इससे बात करूं तो ये मर ना जाए। खुदा इस बात का भी ख्याल रखता है कि जब खुदा अपने आप को अपने लोगों पर जाहिर करता है तो उसके लोग उसके चेहरा के नूर के सबब से मर ना जाएं। बड़े बड़े पहाड़ जब उन पर वो निगाह करता है तो वो पिघल जाते हैं मोम की तरह। तो एक आदमी जो है महज थप्पड़ खाने से कई दफा दिमाग के तबक रोशन हो जाते हैं, उस पर जब खुदा की नजर पड़ती है पहाड़ हिल जाते हैं, उसके सामने जो हवाएं चलती हैं, आग चलती है फिरती है, उसके सबब से आदमी का क्या हाल होगा। ये खुदा की अपनी कुदरत का इजहार है, मैनिफेस्टेशन है, खुदा के ज़हूर का अपना अंदाज है कि जब वो किसी पर अपने आप को जाहिर करता है कि लोग उसकी कुदरत को जाने कि वो किस कदर अजीम खुदा है, तो इसी किस्म के जो है वो हालात हो जाते हैं। खुदा को जरूरत क्या है इन सारी चीजों की कि जब वो चलता है तो तारीकी उसके साथ साथ चलती है। आप और मैं इस बात को समझते हैं, समझना चाहिए भी। कलाम मुकद्दस में लिखा है ज़बूर 18 में कि खुदावंद तारीकी उसके तख्त के नीचे है। तारीकी क्या है? उसके तख्त के नीचे है। और कलाम मुकद्दस में ही एक जगह पर लिखा है कि वो करूबियों पर तख्त नशीन होता है। यानी फरिश्ते जो हैं, आम जुबान में, मैं टेक्निकल लैंग्वेज या बहुत ज्यादा जो है वो कुदसियों और सराफीन उसके चक्कर में नहीं पढ़ने चाहता, सादा सादा जुबान में फरिश्ते जो हैं उन पर उसका तख्त होता है। और ये मत सोचे कि जैसे अब हम लिमिटेड है ना, हमेशा हम ये सोचते हैं 4 होंगे, 6 होंगे, 8 होंगे, यानी तख्त है तो चारों कोनों से 4 फरिश्तों ने जो है वो पकड़ रखा होगा, उड़ रहे होंगे। 2 से अपने जो है वो मुंह ढांपते हैं, 2 से अपना पांव ढांपते हैं और 2 से उड़ते हैं और खुदा को उसको ऊपर ले। ऐसा हरगिज नहीं। जब खुदा चलता है, जब खुदा जो है वो मूव करता है, लश्कर जो आसमान का है उसके साथ चलता है। thousands and thousands and thousands, countless जो एंजल्स हैं, सराफीम हैं, वो उसके साथ चलते हैं। लेयर आफ्टर लेयर जो है उसके तख्त के नीचे हैं। उसकी कलाम में लिखा है कि उसकी हुजूरी के सबब से, फिर ज़बूर 18 को मैं रेफर कर रहा हूं, उसकी हुजूरी के सबब से उसके डलदार बादल फट जाते हैं। उसके तख्त के नीचे जो है बहुत सारी तहों में फरिश्तेगान जो है वो उड़ते हैं और उनके सबब से भी ये तारीकी बनती है। अब मैं आपको अगर मैं फिजिक्स को इतना नहीं जानता हूं, ठीक है, लाइट की फ्रीक्वेंसी जो है कितनी कम कर दी जाए कि वो डार्कनेस में तब्दील हो जाती है। दिस इज व्हाट गॉड कैन डू। रोशनी को, उसकी फ्रीक्वेंसी को वो कम कर सकता है ताकि वो डार्कनेस या फिर आदमी के जलाल के बराबर उसका जलाल हो जाए कि आदमी उसे बर्दाश्त कर सके। लेकिन खुदा जो है वो अपने तख्त के नीचे बहुत सारे फरिश्तों के ऊपर उड़ता है ताकि उसके चेहरा की रोशनी जमीन पर पड़कर हर एक चीज को बर्न डाउन ना कर दे। उसकी अपनी ही मखलूक जो है उसके चेहरा की रोशनी से भस्म ना हो जाए। यीशु मसीह के लिए लिखा है कि उसका जलाल कम करके उसे खाली करके भेजा गया, आदमी के जलाल के बराबर कर दिया गया। जस्ट गैस इट अबाउट, अगर उसका जलाल ना कम किया जाता और जमीन पर आता तो कफरनहूम के बाजारों में ना लोग अपने बीमारों समेत ही बेहोश हुए होते। बहुत बहुत खराबी होती। इसीलिए खुदा ने अपने नूर का, अपने कलाम का, अपने बेटे का, जो लश्करों का खुदा कहलाता है, खुदावंद कहलाता है, कमांडर ऑफ गॉड्स आर्मी कहलाता है, उसके जलाल को पुराने अहद के जलाल से भी और कम कर दिया, आदमी के जलाल के बराबर बना दिया।
تاکہ دنیا اس کا جلال برداشت کر سکے، آدمی کے جلال کے برابر، تاکہ دنیا اسے مار سکے، اسے پرسیکیوٹ کر سکے، اسے مصلوب کر سکے۔ تاریکی اتنی بری نہیں ہے جتنی ہم سمجھتے ہیں۔ اگر موسیٰ تاریکی میں بیٹھ کر خدا کے جلال کے اور خدا کے چہرہ کے جو ہے وہ موافق لگ سکتا ہے، اور لوگ جو ہے ہائے موسیٰ اپنا چہرہ ڈھانپ، ہمیں جو ہے خوف آتا ہے، ہم تیرے چہرہ کی روشنی برداشت نہیں کر سکتے، یہ کون سی تاریکی ہے جو انسان کے چہرہ پر نور لے آتی ہے؟ کیا ہر بشر ایسی تاریکی کی خواہش نہیں کرنا چاہے گا کہ خداوند مجھے اس گہرے ابر کی تاریکی میں لے چل جہاں تو رہتا ہے، تاکہ میں وہاں پہنچ کر امر ہو جاؤں، تیرے جیسا جلالی بن جاؤں۔ میں اور آپ جو ہے وہ کتنی ہی دفعہ ہم اس بات کو سوچ کر ہم خوف زدہ ہو جاتے ہیں، او تاریکی کا نام لیتے ہی ہم شیطان اور پتہ نہیں کون کون سی چیزوں میں گھس جاتے ہیں۔ مصر پر ایک وبا آئی تھی، وہاں پر لکھا ہے کہ پورے ملک میں جو ہے وہ گہری تاریکی چھا گئی۔ یہ کچھ سورج کے ڈوبنے سے تاریکی نہیں آئی تھی، صرف اسی ملک میں آئی تھی، باقی دنیا تو ویسے ہی چل رہی تھی، ان پر تو روشنی تھی، سورج بھی تھا، ان کے کاروبار بھی چل رہے تھے، صرف اور صرف مصر پر جو ہے وہ اندھیرا تھا۔ میری دانست میں میرا ماننا یہ ہے، کیونکہ وہاں پہ خروج کی کتاب میں اگر میں نے ریفرنس لکھا ہو 10 باب کے 21 آیت جو ہے، خروج کی ایکسوڈس چیپٹر نمبر 10 اس کی 21 جو ہے ورس ہے، وہاں پر جو ہے پہلی بات تو یہ ہے کہ خدا مصر کے دیوتاؤں کو سزا دے رہا تھا۔ presence of the Lord punishes the idols, the spirit of devil. خداوند کی موجودگی ہی ان کے لیے سزا بن جاتی ہے، کیونکہ وہ ناپاکی کی قوتیں ہیں۔ خداوند لشکروں کا خداوند اپنے فرشتگان سمیت اس ملک میں موجود ہے، اور وہاں پر لکھا ہے کہ یہ ایسی تاریکی تھی جس کو ٹٹولا جا سکتا تھا، that darkness can be felt، محسوس کیا جا سکتا تھا، لوگوں کو لگتا تھا کوئی پاس سے گزر رہا ہے، کوئی چھو کے گزر رہا ہے، ہاتھ چلاتے تھے تو ان کو کچھ محسوس ہوتا تھا۔ It was so dark۔ خداوند کے فرشتگان کی موجودگی جو ہے، خدا کی اپنی موجودگی جو ہے، اس کے سبب سے اس ملک میں جو ہے وہ ڈارکنس تھی، اور ان کا دیوتا ہارس اس تاریکی کو، خدا کے ان فرشتوں کو ہٹا نہیں سکا، ان رتھوں کو ہٹا نہیں سکا ہے۔ یاد رکھیے، خداوند جب چلتا ہے تو اس کے ساتھ ایک دو چیزیں نہیں چلتی، پورے لشکر چلتے ہیں، رتھ چلتے ہیں، آتشی رتھ یہ فرشتے ہوتے ہیں، گھوڑے چلتے ہیں یہ فرشتے ہوتے ہیں۔ آتشی چیزیں جو ہیں، آسمانی چیزیں جو ہیں، آپ کو پتہ ہے اس کے بارے میں، رتھوں کے بارے میں اور سواروں کے بارے میں، یہ سارے کے سارے فرشتگان ہیں، اور ان کا سوار ایک ہی ہے، اور وہ خدا کی آرمی کا چیف، خدا کا بیٹا یسوع مسیح ناصری ہے۔ اور اس کی وجہ کیا ہے میں آپ کو بتاتا ہوں، ریفرنس بتاتا ہوں۔ آپ ایک ریفرنس کو آپ خود سے ڈھونڈ لیجئے گا، غالباً یہ سلاطین کی کتاب میں ہے، پہلے ہی 2 ابواب میں، وہاں پر جب ایلیا جو ہے الیشا سے جدا ہوتا ہے تو الیشا جو ہے وہ کیا کہتا ہے؟ اے میرے باپ، یہ بات اس نے ایلیا کے لیے کہی، اور اگلی بات جو اس نے کہی، اے اسرائیل کے رتھ اور اس کے سوار، اسرائیل کے رتھ اور اس کے سوار، خداوند کے فرشتگان جو ہیں، رتھ اور گھوڑے جو ہیں، وہ آ کر ایلیا کو اٹھا کر لے کر گئے ہیں، اور الیشا جو ہے وہ بے اختیار چلا اٹھا، پکار اٹھا، اے میرے باپ،
اسرائیل کے رتھ اور اس کے سوار. خدا جب چلتا ہے اس کے ساتھ اس کے رتھ چلتے ہیں, اس کے گھوڑے چلتے ہیں, حکومتیں چلتی ہیں, اختیار چلتے ہیں, یہ سارے فرشتے ہیں. میں آج یہ سیکنڈ ٹائم جو ہے اس پلیٹ فارم پہ یہ باتیں کر رہا ہوں کہ یہ حکومتیں اور اختیار اور آسمانی جو ہے جو چیزیں ہیں یہ سارے کے سارے اس کے ساتھ چلتے ہیں جو اس کے اختیار میں رہتے ہیں. ان کی موجودگی جب بڑھ جاتی ہے, ایک دو کی بات نہیں میں کر رہا ہوں, جب وہ کاؤنٹلیس ہوتے ہیں, انسان کی کیلکولیشن سے باہر ہوتے ہیں, ان کے سبب سے زمین پر تاریکی چھا جاتی ہے اور لوگ اسے محسوس کر کے بغیر رہ نہیں سکتے کیونکہ وہ خدا کی موجودگی ہے. کیونکہ کلام مقدس میں لکھا ہے, دو جگہوں پر یہ بات لکھی ہے کہ وہ اپنے خادموں کو آگ کے شعلے بناتا ہے اور اپنے فرشتوں کو کیا بناتا ہے؟ ہوائیں بناتا ہے. اور کلام مقدس میں لکھا ہے کہ خدا وہ ہے جو بادلوں کو اپنا رتھ بناتا ہے اور ہوا کے بازوؤں پر سیر کرتا ہے. اس کے فرشتگان ہوائیں بھی ہیں, اس کے فرشتگان بادل بھی بنتے ہیں, بلکہ دلدار بادل بنتے ہیں, ڈارک تھک کلاؤڈز بنتے ہیں جن پر وہ سواری کرتا ہے اور چلتا ہے. اور جب وہ غضبناک ہوتا ہے تو لکھا ہے کہ اس کی حضوری کے سبب سے اس کے دلدار بادل پھٹ جاتے ہیں, اس کی وہ جو فرشتگان کی لیئرز آفٹر لیئرز ہیں وہ بھی پھٹ جاتی ہیں, اور اس کے نتنوں کے دم کے اس جھونکے سے سمندر کی تھا دکھائی دینے لگتی ہے. وہ غضبناک ہوتا ہے تو سمندر کی تھا دکھائی دینے لگتی ہے. کلام مقدس میں زبور 68 اور اس کی 17 ورس میں لکھا ہے, جیسا وہ کوئے سینا میں, یعنی خدا کی ذات کی بات ہو رہی ہے, جیسا وہ کوئے سینا میں جس روز اس نے موسیٰ کو کلام دیا تھا اور گہری تاریکی میں اس سے بات کی تھی, وہ لکھا ہے ویسے ہی وہ ان کے درمیان مقدس میں ہے. اسی لیے اس نے کہا تھا ہارون سے کہا کہ اپنی مرضی سے مت اندر آیا کرے کیونکہ میں ابر کی تاریکی میں عہد کے صندوق پر ظاہر ہوتا ہوں. جیسا خدا کوئی سینہ میں ہے ویسا ہی وہ ان کے درمیان مقدس میں یعنی ٹابرنیکل میں, ہیکل میں عہد کے صندوق پر موجود ہے. یہ اس کی حضوری ہے. خدا گہری تاریکی کے پردوں میں کیوں رہتا ہے؟ تاکہ ہم کہیں مر نہ جائیں, موسیٰ کہیں مر نہ جائیں, زمین کہیں اس کے چہرے کے جلال کے سبب سے جل نہ جائے. ایک اور ایگزامپل جس پر ہو سکتا ہے اعتراضات بھی ہوں, لیکن لیٹ می سے اٹ, اگر میں غلط بھی ہوں مجھے معاف کر دیجیے گا. یسوع مسیح ناصری 9 بجے سے لے کر دوپہر یا سپہر 3 بجے تک 6 آورز تک جو ہے وہ صلیب پر موجود تھے. جب تک وہ کچھ نہیں بولے تب تک کبھی جو ہے وہ شیطان آتا ہے, کہتا ہے لے خدا کا بیٹا ہو کر اوپر چڑھا ہوا نیچے اترا, بھائی تجھے کون روک سکتا ہے؟ تیرے پاس تو قوت ہے. 12 تمن فوج بلا, ان سب کا ملیا میٹ کر, ان کا صفایا کر, جنہوں نے تیری داڑھی نوچی ہے, جنہوں نے تجھے مارا ہے, جنہوں نے تجھے کوڑے لگائے ہیں, جنہوں نے سلیب چکوائی ہے, جنہوں نے کانٹوں کا تاج رکھا ہے, 12 تمن فوج کافی ہے ان کے لیے. سب مر جائیں گے. آج سب رومی اس جو ہے وہ خطے سے ختم ہو جائیں گے اور سارے کے سارے یہودی جنہوں نے تیرے حضور منہ کھولا ہے سب مر جائیں گے. پھر ڈاکو کے وسیلے سے کہنے لگا لے اگر تو خدا کا بیٹا تو اپنے آپ کو بھی بچا, ہمیں بھی بچا. اگر تو ہے تو یہ اگر والی بات یہ پہلی دفعہ نہیں ہوئی, یہ تو بیابان میں بھی ہوئی تھی. اگر تو خدا کا بیٹا ہے تو تب بھی خداوند نے اسے بڑا خوبی جواب دیا تھا, کلام سے جواب دیا اور اس کا منہ بند کیا تھا. آج پھر وہ جو ہے وہ ڈاکو کا منہ استعمال کر رہا ہے, کہتا اگر تو خدا کا بیٹا ہے. بھئی اسے کوئی شک ہے کہ وہ خدا کا بیٹا نہیں ہے؟ اگر اسے شک دور کرنا ہے تو پھر تو وہ اتر ہی جائے گا, اور وہ شکی نہیں ہے. وہ ایسا نہیں ہے کہ جس کو معلوم نہ ہو کہ وہ کون ہے اپنی ذات میں. وہ کنفیوز نہیں ہے, وہ ڈرا ہوا نہیں ہے, نہ وہ گزرے وقت میں ڈرا تھا, نہ وہ اس وقت ڈرا ہے
जिस वक्त के मौत की घड़ी बदन को आने के लिए पहुंची जाती है, उसने बहुत सारे हरबों का इस्तेमाल किया। और शैतान तब तक उसको करना चाहता था जब तक उसने ये नहीं कह दिया सलीब पर, बाप सबको माफ कर, ये नहीं जानते ये क्या करते हैं। आदम को माफ कर, वो नहीं जानता था कि वो कर क्या रहा है। हवा को माफ कर, वो नहीं जानती वो कर क्या रही है। दाऊद को, इब्राहिम, इसहाक, याकूब को और उसके साथ सारे नबियों को मुआफ कर, क्योंकि नहीं जानते कि क्या करते हैं। और इन सब को भी मुआफ कर जिन्होंने आज मुझे मसलूब किया है, क्योंकि ये जानते नहीं कि क्या करते हैं। ये वो अल्फाज थे जिससे दुनिया की नस्ल आदम की, जमीन के, दुनिया की पैदाइश के शुरू से लेकर जितने बशर उस वक्त तक मौजूद हो चुके थे, जितने मर चुके थे, जो जिंदा थे और जो आने वाली नस्लें थी, तब तक वो उसको आजमाता रहा, जब तक उसने ये नहीं कह दिया कि बाप इनको माफ कर, ये जानते नहीं कि क्या करते हैं। इस बात का कहना था कि उसके बाद फिर उसने कोई चाराजोई नहीं की, उसने उस पर कोई अपना हरबा आजमाने की कोशिश नहीं की। क्यों? क्योंकि जो मेजर जो काम था वो उसने कर दिया सलीब पर चढ़कर। और उस वक्त लिखा है कि दूसरी घड़ी के करीब, बल्कि तीसरी घड़ी के करीब जो है वो सारे मुल्क में अंधेरा छा गया। ये वो फिर से वही सूरत हाल जो है नजर आ रही है जो पहाड़ पर थी, जो मिस्र में मौजूद थी, और आज सलीबी मकाम पर उस घड़ी में ऊपर मौजूद है कि 3 घंटे तक गहरी तारीकी छाई रही। बाकी दुनिया के कारोबार वैसे ही चल रहे हैं, लेकिन ये तारीकी फिर वहीं पर आ मौजूद हुई है। और खुदा अपने बेटे की स्पिरिट को और उसकी कुर्बानी को वसूल करने के लिए, एक्सेप्ट करने के लिए वो वहां पर मौजूद है, अपने फरिश्तेगान समेत, अपनी प्रेजेंस समेत। भूचाल भी बाद में आए, चट्टानें भी तिड़कें, और ये जो बातें हैं, चट्टानों का तड़क जाना, भूचालों का आना, मुर्दा जिस्म जो है वो कब्रों से निकल आना, ये सारे के सारे जो हैं पुराने अहद नामे में खुदा के कलाम, खुदा की हुजूरी की मौजूदगी के साइंस हैं। तो उसका कलाम जो है जहां पर मौजूद होता है वहां पर से मुर्दे जिंदा होते हैं। जहां पर वो खुद मौजूद होता है वहां पर भूचाल भी आते हैं, वहां पर चट्टानें भी तड़क जाती हैं, वहां पर अबर की गहरी तारीकी भी मौजूद होती है। ये उसकी मौजूदगी का इजहार है। जैसे मैंने पहले कहा, हो सकता है कुछ थियोलॉजियन इससे इत्तफाक ना भी करे तो भी जो है भला ही होगा, कुछ भलाई पैदा होगी। पर मेरी दानिश में ये तारीकी जो है वो सिन की या डार्कनेस नहीं थी, ये खुदा की अपनी मौजूदगी का इजहार था, जब वो अपने बेटे की कुर्बानी वसूल करने पूरी नस्ल आदम के लिए, ऐ बाप मैं अपनी रूह तेरे हाथों में सौंपता हूं। और यही तारीकी जो है आपको या वो और भी कई ज़बूर की किताब में तो बहुत मर्तबा इस तारीकी का जिक्र है जहां जिसमें खुदा रहता है। मैं कई दफा मजाक में ये बात करता हूं दोस्तों से, लोग कहते हैं जी डायनासोर्स जो है वो प्री एडमिक जो है वो एज में रहते थे। हाँ, मिलियंस ऑफ ईयर्स हो सकते हैं, क्योंकि पहले जो चैप्टर है 6 दिन जो है वो तो हमारे टाइम में है ही नहीं। पहले 6-7 दिन हमारे टाइम में तो नहीं है। हमारा टाइम तो हमारे बाप आदम से शुरू होता है, हमारा सोलर सिस्टम तो उसके सांस लेने से शुरू होता है। जिस रोज उसने पहला दिन देखा था उस सोलर सिस्टम की वजह से हमारा दिन तो तब से शुरू होता है। उससे पहले का जो अजल है, जो इटर्निटी है, हम इटर्निटी में एक छोटा सा पोर्शन है जो क्रिएट किया गया है थाउजेंड्स ऑफ ईयर्स के लिए, ताकि इंसान उस पर जिंदगी जिए और खुदा को जाने। हम तो उस टाइम बाउंड चीजों में रहते हैं, वो अजल से है, यानी पहले से भी इटर्निटी में है,
اور جب یہ چیزیں ہماری ختم ہو جائیں گی پھر بھی وہ اٹرنیٹی میں وہی رہے گا, کوئی دوسری چیز وہاں پر نہیں ہوگی. تو میں کہتا ہوں ہاں خدا نے بنایا ہوگا سارا کچھ, میں یہ بات اپنے طور پہ کر رہا ہوں. میں دوستوں سے اکثر کہتا ہوں ہاں خدا نے بنایا ہوگا, اور پھر دیکھنے کے لیے نکلا ہوگا اچھا میں دیکھوں ذرا اپنی تخلیق کو کیسی زبردست طریقے سے کام کر رہی, اور اپنے ہی چہرے کے نور سے نا سب کچھ ساڑ سوٹ بیٹھا ہوگا. کیونکہ فاسلز جو ہیں, جو ڈائنوسورس کے فاسلز جو ہیں, وہ کہتے ہیں کہ زمین پر بہت بڑے بڑے شہاب ثاقب یعنی پتھر, ہم انگریزی کا لفظ مجھے غلط بولنا نہیں چاہتا, بہت سارے جو ہیں وہ خلال سے جو ہیں وہ سیارے گرے, اور ان کی آگ کے سبب سے جو ہے یہ سارے زمین پر اتنا ٹیمپریچر بڑھ گیا کہ یہ سارے کے سارے جانور مر گئے. تو میں کہتا ہوں بھائی مجھے یہ تو نہیں پتا اس وقت زلزلے کیسے آتے تھے, اس وقت شہاب ثاقب جو ہیں وہ کیسے زمین پر گرتے تھے, بڑے بڑے آگ کے گولے. پر مجھے لگتا ہے کہ ان کے گرنے سے پہلے خدا نے خود ہی یہ جو ہے وہ کر لیا تھا, اور اس کے بعد پھر اس نے کہا نہیں اب میں اسے ریکریٹ کروں گا. یہ بات تھیولوجی مت سمجھیے, یہ بات میں احتیاطاً آپ کو یہ کہہ رہا ہوں کہ کبھی کبھی جو ہے وہ شک کرنا کئی دفعہ اچھا ہی ہوتا ہے. ہم سب جتنے بھی ہیں, ہم خدا کی اس تاریکی کو جس میں خدا ابر کے پردوں میں رہتا ہے, وہ ان کا تعلق شیطان سے نہیں ہے, گناہ سے نہیں ہے, سورج کے ڈوب جانے سے یا چلے جانے سے یا اوجل ہو جانے سے نہیں ہے. یہ خدا کی اپنی ہی ابر کی تاریکی ہے جو اس کے جلال کو برداشت کرتی ہے, اس کے چہرے کے نور کو برداشت کرتی ہے, تاکہ اس کے ارد گرد کی چیزیں جو ہیں جو اس نے تخلیق کر رکھی ہیں اس کے چہرے کے نور سے پگھل نہ جائیں. جب وہ ہمیں ملنے آتا ہے تو وہ جلال کم کر کے اپنے بیٹے کو بھیجتا ہے, کیونکہ لکھا ہے کہ خدا کو کسی نے کبھی نہیں دیکھا تھا, صرف بیٹے نے ظاہر کیا کہ بیٹا خدا کا دل کیسا ہے, خدا کا مزاج کیسا ہے, اس کی حقیقت کیسی ہے. اس لیے مسیح یسوع نے کہا کہ اے باپ, یوحنا کی انجیل اس کے 17 چیپٹر کی 5ویں آیت میں, اے باپ مجھے پھر سے ویسا ہی جلالی بنا دے جیسا جلال میں دنیا کی پیدائش سے پیشتر تیرے ساتھ رکھتا تھا. دنیا کے پیدا ہونے سے پہلے جیسا جلال میں تیری ذات میں رکھتا تھا, مجھے اب پھر سے ویسا ہی جلالی بنا دے. ویسا جلال جو آدم برداشت نہیں کر سکتا, ویسا جلال جو فرشتے برداشت نہیں کر سکتے, اس لیے اپنے چہرے ڈھانپتے ہیں. ایسا جلال جو اس کے تھک ڈارک کلاؤڈ جو فرشتوں کے لیئر آفٹر لیئر جو ہے وہ تخت اٹھانے کے سبب سے بنتی ہے, ایسا جلال جو وہ بھی برداشت نہیں کر سکتے. باپ مجھے پھر سے ویسا ہی جلالی بنا دے. دعا کیجئے ہم سب کو اس کے ابر کی گہری تاریکی کا تجربہ ہو, جس سے انسان کا چہرہ نورانی ہو جاتا ہے, جس کے چہرے سے خدا کی قدرت جھلکنے لگتی ہے, جو چہرہ مسیح کا چہرہ بنتا ہے, تاکہ اس کے قد کے اندازہ کے موافق ہم بڑھتے رہیں. خداوند آپ سب کو اور مجھے بھی اس کلام کے وسیلہ سے برکت بخشے. آمین آمین آمین. تھینک یو طارق بھائی, تھینک یو سو مچ. خدا ان کو بہت بہت برکت دی اور اسی طرح کثرت کے ساتھ اپنے جلال کے لیے استعمال کرے. خدا ان کی شکر گزاری کرتے ہیں آج کے اس کلام کے لیے جو ہم نے ایک ڈفرنٹ وے میں سنا, لیکن مجھے پتا ہے کہ ہم سب نے برکت پائی ہے.